अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा आप जानते हैं तालीम, दीन और दुनिया का एपिसोड 1 से लेके 6 तक शाया हो चुके हैं, अपलोड हो चुके हैं द रिमाइंडर ऑफ इंडिया के चैनल पे। और मेरी आप भाइयों से गुजारिश है, जिन लोगों ने एपिसोड 1 से लेके 6 तक अब तक नहीं देखा है वो उसको ज़रूर देखें। और अब मैं आपका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ तालीम, दीन और दुनिया के एपिसोड 7 में। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि इंसान मौत को भूला बैठा है, इंसान क़यामत को भूला बैठा है, इंसान दीन को भूला बैठा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरह अल-क़यामा में क्या फरमाते हैं? सूरह अल-क़यामा आयत नंबर 1 से 4। ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामह, मैं कसम खाता हूँ रोज़े क़यामत की। वला उक़सिमु बिन्नफ्सिल लव्वामह, और बुराई से मलामात करने वालों की कसम खाता हूँ कि तुम सब दोबारा ज़रूर जिंदा किए जाओगे। अयहसबुल इंसानु अल्लन नजमअ इज़ामह, क्या इंसान ये ख्याल करता है कि हम उसकी हड्डियों को बोसीदा होने के बाद जमा ना करेंगे? बला क़ादिरीन अला अन नुसव्विय बनाना, हाँ ज़रूर करेंगे, हम इस पर कादिर हैं कि हम उसकी पोर पोर को दुरुस्त करें। अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहना चाहते हैं कि हम तुम्हारे पोर पोर को दुरुस्त करेंगे। क्या आप जानते हैं आज के वक्त अगर कोई भी शख्स गुनाह करता है, इस दुनिया के अंदर किसी भी तरीके का कोई भी जुर्म करता हो, तो उसको इंटेलिजेंट पुलिस वो लोग कैसे पकड़ते हैं? चाहे वो चोरी करता हो, चाहे वो डकैती करता हो, चाहे उसने मर्डर किया हो, तो पुलिस उसको कैसे पकड़ती है? क्या आप जानते हैं? फिंगरप्रिंट से, फिंगरप्रिंट के जरिए। पूरी दुनिया का सिस्टम है ये कि कहीं पे भी कोई भी जुर्म हुआ हो, इंटेलिजेंट वहाँ जाती है और पता लगाती है कि यहाँ पे किसने वो गलत काम किया, किसने चोरी की, किसने डकैती की, किसने मर्डर किया। वहाँ जाके ढूंढते हैं वो उसको कि किसी के उंगलियों के निशान मिल जाए। और जब किसी की भी उंगलियों के निशान मिल जाते हैं, उसके बाद वो उसको स्कैन करते हैं और चेक करते हैं कि ये किसके उंगलियों के निशान हैं। लेकिन क्या आप ये बात जानते हैं कि ये टेक्नोलॉजी ज़्यादा से ज़्यादा कितनी पुरानी होगी? 100 साल, 200 साल, 300 साल पुरानी। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरह अल-क़ियामा में आयत नंबर 4 में क्या फरमाते हैं? वला कादिरीना अला अन नसब्बिया बनाना। अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं? सूरह अल-क़ियामा आयत नंबर 3 का अल्लाह सुब्हानहू तआला जवाब देते हुए क्या कहते हैं? सूरह अल-क़ियामा के आयत नंबर 4 में इसका मतलब क्या है? अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उसके हड्डियों को, उसकी हड्डी, उसके शरीर को जब वो खाक से मिल जाएगी, मिट्टी से मिल जाएगी, बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं क्या हम उसकी हड्डियों को जब वो बिल्कुल मिट्टी में मिल जाएगी, क्या हम उसको जमा नहीं करेंगे? और उसके आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं कि ज़रूर करेंगे, हम इस पर कादिर हैं, उसके पोर पोर को जमा करेंगे। पोर पोर का मतलब आप समझते हैं? पोर पोर का मतलब आपके फिंगरप्रिंट को जमा करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला 1400 साल पहले क्या बोलते हैं कि आपके फिंगरप्रिंट को जमा करेंगे। और ये टेक्नोलॉजी आज दुनिया में 100, 200, 300 साल पुरानी है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने 1400 साल पहले फरमा दिया इसके बारे में। और ऐसी बहुत सारी निशानी हैं जिससे पता चलता है कि ये कुरान मजीद अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम है। लेकिन हम अपनी आंखें कब खोलेंगे? हम कब जागेंगे? हम कब ईमान पे पुख्ता बनेंगे? हम कब अपने ईमान को पुख्ता करेंगे? हम कब एक सच्चे मोमिन बनेंगे? यहाँ मैं आपको एक बात
क्लियर कर दूं, ये आपको बताता चलूं कि जब भी मैं अपनी वीडियो में जिक्र करता हूं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान मजीद में 1400 साल पहले क्या फरमाया, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले क्या कहा, इस्लाम में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने 1400 साल पहले क्या फरमा दिया, इसका मतलब ये हरगिज़ भी नहीं है कि इस्लाम 1400 साल पुराना है। ये जिक्र मैं आपको कुरान पाक, कुरान मजीद और हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का करता हूँ जो 1400 साल से है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर दौर में पैगंबर उतारे और जितने भी पैगंबर आए वो हर दौर के लिए महदूद थे और वो उस दौर के लिए थे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक किताब भेजी और उस दौर के लोगों ने उस किताब को बदला और उसमें तब्दीली लाए और फिर उस किताब को बदल दिया, उसमें तब्दीली हो गई। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक और किताब भेजी, एक और पैगंबर को उतारा और फिर इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला की किताबों में लोगों ने तब्दील की और पैगंबर का वक्त गुजर गया जो उस वक्त के लिए महदूद थे। और आखिर में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को उतारा इस दुनिया में और आखिरी किताब कुरान मजीद उतारी इस दुनिया में। अल्लाह सुब्हानहू तआला जिस पर हमारा ईमान है, हम उस अल्लाह सुब्हानहू तआला को खाली 1400 साल से नहीं मानते, बल्कि हम तब से मानते हैं जब से इस दुनिया पे इंसान भी नहीं थे। और बहुत से लोगों को गलत फहमी है कि इस्लाम धर्म 1400 साल पहले आया और मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इसके वानी हैं। और ये गलत फहमी खाली गैर मुस्लिम को नहीं बल्कि मुस्लिम को भी है। क्यों? क्योंकि हम मुसलमान तालीम, दीन और दुनिया की नहीं जानते। इस्लाम धर्म इस धरती पे, इस दुनिया पे जब इंसान ने पहला कदम रखा उससे भी पहले का इस्लाम है। और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस दुनिया में उतारे और वो 1400 साल पहले का वक्त था। 1400 साल पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान मजीद को उतारा और कुरान मजीद आखिरी वही है, आखिरी किताब है और हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को उतारा। इसलिए मैं आपसे जिक्र करता हूँ 1400 साल पहले का, क्योंकि आखिरी नबी 1400 साल पहले इस दुनिया में उतारे थे। आखिरी किताब कुरान मजीद 1400 साल पहले इस दुनिया में उतारी थी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान मजीद को और हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जब इस दुनिया में उतारा था उस बात को 1400 साल हो चुके हैं। इसीलिए मैं आपसे अपनी वीडियो में जो जिक्र करता हूँ वो 1400 साल का इसीलिए करता हूँ ताकि आपको मैं बता सकूँ कि मैं जिक्र कुरान मजीद और हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का कर रहा हूँ। इस्लाम 1400 साल से नहीं बल्कि इस्लाम तब से है, जैसा कि मैंने कहा कि इंसान जब इस दुनिया पे पहला कदम भी नहीं रखा था, इस्लाम उससे भी पहले से है। और हम मुसलमान अल्लाह सुब्हानहू तआला की आखिरी किताब कुरान मजीद पे, हमें उस कुरान मजीद पे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पैगाम भेजा है उस पर अमल करना चाहिए। लेकिन हम मुसलमान दुनिया की चकाचौंध में मस्त हैं। कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या पैगाम दिया हमें नहीं मालूम। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम क्या फरमाए हमें नहीं मालूम। ना हम कुरान को जानते हैं ना हम हदीस को जानते हैं। हमारे घरों में तो कुरान ऊपर तकरीबन 10 फीट ऊपर रखा होता है, वो भी शायद महीनों में या सालों में एक बार निकलता है, वो भी हमारे घर की औरतें निकालती हैं। और हम मर्द हजरात को तो मालूम भी नहीं कि कुरान होता क्या है। अगर आप देखेंगे किसी मर्द हजरात को कुरान पढ़ते हुए तो वो मस्जिद के इमाम होंगे या मस्जिद के हाफिज कुरान होंगे या मस्जिद में पढ़ने वाले तालिब इल्म बच्चे होंगे। जैसा कि मैंने कहा था कि हम मुसलमान भूल चुके हैं क़यामत के बारे में, हम मुसलमान भूल चुके हैं आखिरत के बारे में।
ہم مسلمان بھول چکے ہیں موت کے بارے میں، لیکن دین کی تعلیم آپ ان بچوں کو کیسے دے پائیں گے جب آپ خود اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغام پر عمل نہیں کرتے، اللہ کے رسول پر عمل نہیں کر پا رہے، اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے راستے پہ نہیں چل پا رہے۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں 1400 سال پہلے فرما چکے ہیں کہ ہم انسان ایک دن پوچھیں گے کہ قیامت ابھی تھوڑی آنے والی ہے، قیامت ابھی تھوڑی آئے گی، ابھی تو دنیا کی چکاچوند میں ہم مست ہیں، پہلے یہ زندگی گزاریں۔ اس لیے ہم مسلمانوں کو، ہم انسانوں کو قیامت پر یقین نہیں ہے، اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ القیامہ آیت نمبر 5 سے 10 تک میں کیا فرماتے ہیں؟ بل يريد الإنسان ليفجر أمامه مگر انسان تو یہ جانتا ہے کہ اپنے آگے بھی ہمیشہ برائی کرتا جائے۔ يسأل أيان يوم القيامة پوچھتا ہے کہ قیامت کا دن کب ہوگا۔ فإذا برق البصر تو جب آنکھیں چکا چوند میں آ جائیں گی، وخسف القمر اور چاند گرہ میں لگ جائے گا، وجمع الشمس والقمر اور سورج اور چاند اکٹھا کر دیے جائیں گے۔ يقول الإنسان يومئذ أين المفر تو انسان کہے گا آج کہاں بھاگ کر جاؤں۔ تو میرے مومن بھائیوں، اللہ سبحانہ تعالیٰ جس نے یہ دنیا بنائی، جس نے یہ آسمان بنایا، جس نے ساری کائنات بنائی، کیا وہ نہیں جانتا تھا کہ ہم سال 2 سال یا 1400 سال بعد بھی یہی خیال رکھتے ہوں گے کہ قیامت کب آئے گی؟ اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سب جانتا تھا کہ ہم ایک دن وہ آئے گا کہ ہم بھول جائیں گے آخرت کے بارے میں۔ اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر سورہ القیامہ میں ہم کو ہدایت دی تاکہ ہم اس سے ہدایت پا سکیں اور اپنے صحیح راستے پہ چل سکیں اور اللہ کو راضی کر سکیں۔ جیسا میں نے کہا تھا کہ جو شخص اللہ کے رسول اور اللہ پہ ایمان لے کے آئے گا، اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلے گا، اللہ کی بھیجی بھی کتاب قرآن مجید پہ عمل کرے گا، وہ انشاءاللہ جنت میں جائے گا۔ اور جو انسان اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ نہیں چلے گا، اللہ کے قرآن مجید پہ عمل نہیں کرے گا، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر نہیں جائے گا، ان کے بتائے ہوئے راستے پہ نہیں چلے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان سب کو جہنم سے بھر دینا ہے۔ جس طرح سے ہماری زندگی اس دنیا کے اندر ہے، جیسے کہ ہم اپنے دماغ سے سوچ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، اچھا برا جانتے ہیں، صحیح غلط جانتے ہیں، حرام حلال جانتے ہیں، ویسی ہی زندگی اللہ سبحانہ تعالیٰ غلط کام کرنے والے کو جہنم میں ڈالے گا، اور جہنم کے اندر بھی ہمارا دماغ، ہمارا دل ویسے ہی کام کرے گا جیسے اس دنیا کے اندر کرتا ہے، اور ہم جہنم میں اپنی یہ دنیا والی زندگی دیکھتے رہیں گے اور سوچتے رہیں گے کہ کاش میں نے شرک نہ کیا ہوتا، کہ کاش میں نے نماز پڑھی ہوتی، کہ کاش میں نے روزہ رکھا ہوتا، کہ کاش میں نے زکوٰۃ دی ہوتی، کہ کاش میں نے حرام نہ کھایا ہوتا، کہ کاش میں نے زنا نہ کیا ہوتا، کہ کاش میں نے سود خوری نہ کی ہوتی، کہ کاش میں نے جھوٹی گواہی نہ دی ہوتی، کہ کاش میں نے اسلام سے غداری نہ کی ہوتی، کاش میں نے غیبت نہ کی ہوتی، کاش میں نے یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھا ہوتا اور یتیموں کی مدد کی ہوتی، کاش میں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام پڑھا ہوتا اور عمل کیا ہوتا اور میں نے معافی مانگ لی ہوتی، اور کاش میں نے توبہ کے دروازے بند ہونے سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی مانگ لی ہوتی۔ اور اسی لیے میں کہنا چاہتا ہوں میرے بھائیوں، میری بہنوں سے کہ عمل کرو، عمل کرو اللہ کے رسول پر، عمل کرو اللہ کے پیغام پر۔ اور اسی لیے میں کہتا ہوں میرے بھائیوں کہ جن لوگوں نے اپنی زندگی آدھی گزار لی ہے، نہ جانے کب یہ سانس بند ہو جائے، نہ جانے یہ سانسیں کب تھم جائیں، تو میری گزارش ہے آپ سے کہ آپ
دین کا کام کریے، آپ اپنی اولاد کو تعلیم دیجئے دین کی، آپ اپنی اولاد کو صحیح راستہ دکھائیے، اور آپ کی اولاد اللہ کو راضی کرنے میں لگ جائیے۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ القیامہ میں پہلے سے ہم سب کو آگاہ کر دیا کہ سمجھ جاؤ، سمجھ جاؤ، سدھر جاؤ اور وہ کام کرو جس سے اللہ راضی ہو۔ اور اب میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنا جو وقت ہے وہ ضائع نہ کرو اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغام پر عمل کرو اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے راستے پہ عمل کرو، قرآن پڑھو، حدیث پڑھو، نیک کام کرو اور آخرت کی تیاری کرو۔ اور میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو اس دنیا سے گزر چکے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ان سب لوگوں کے لیے دعا کیجئے جو یہ دنیا چھوڑ کے جا چکے ہیں، جن کی وفات ہو چکی ہے، نہ جانے وہ کس حال میں ہوں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو دین پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ایک بار پھر میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنی اولاد کو تعلیم دین اور دنیا کی صحیح دیجیے۔ والدین کا فرض ہے کہ وہ اپنی اولاد کو صحیح تعلیم دے۔ انشاءاللہ ملاقات کرتے ہیں ایپیسوڈ تعلیم دین اور دنیا کی 8 میں۔ اللہ حافظ۔